बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 अप्रैल 2024 रहमान बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस और सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी, राजा ताहिर मेरे साथ बैठे हुए हैं, सदर गीगा पंजाब। पिंडी से हमारे भाई काजी इमरान साहब, राजा तैमूर साहब, सादत हबीब साहब। आज मुशावरत हुई, बैठे हुए थे और वही सवालात हर मुलाजिम के जहन में है कि इस वक्त इतना सन्नाटा और खामोशी क्यों है। ज़ाहिर बात है, फरवरी के अंदर हमें यकीन दहानी भी करवाई गई, इलेक्शन था, गवर्नमेंट को सेटल होने के अंदर टाइम मिला और उसके फौरी बाद जो है रमज़ान आ गया। मुलाजमीन ये जान चुके होंगे, बहुत से साथी सवाल करते हैं कि शायद कुछ मामला आगे पीछे हो गए हैं कि मैं नहीं तो कौन, हम नहीं तो कौन। पहले भी ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रैंड अलायंस में शामिल तमाम यूनियन एसोसिएशन बामी इत्तेहाद के साथ सामने आई। बहुत से मामला हल हुए, कुछ रहते हैं और जब तक वो हल नहीं होते इंशाअल्लाह ताला ना खुद आराम से बैठेंगे, ना ही गवर्नमेंट को जो है हम आराम से बैठने देंगे। मेरा मुतालबा है मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा से, जो वज़ीर आला हैं पंजाब की, के इलेक्शन से पहले जो वादे किए थे, मंशूर बहुत अच्छा आपका जा रहा है, जो काम आप कर रही हैं, मगर जो पहले वादे किए हुए थे उनको पूरा किया जाए। जो एक चार्टर ऑफ डिमांड पंजाब के हवाले से था, बिलखसूस लीव इनकैशमेंट, इसमें SCS AEO पे प्रोटेक्शन का केस था। हमारी लेडीज हेल्थ वर्कर्स मैडम रुखसाना के चंद इश्यूज थे, SSTs की प्रमोशन थी और डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस। नदीम अशरफी साहब हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने इस इशू को हाईलाइट किया हुआ है कि 20 एंड अबव वफाक में तो मिल रहा है, सूबों के अंदर नहीं मिल रहा। वफाक की बात की जाए तो पेंशन इस्लाहात जो है उसकी तलवार अभी भी हमारे सरों पे है। बिल्कुल मुलाजमीन आराम से ना बैठें, अपनी भरपूर तैयारी रखें। जैसे ही इस हवाले से हमें कुछ खबर मिलेगी आपके साथ शेयर भी करेंगे और सफ़े अव्वल में इंशाअल्लाह ताला आपका भाई अपनी पूरी टीम के साथ उधर मौजूद होगा। वफाक के हवाले से पेंशन इस्लाहात जो आ रही हैं सूबे, इसमें किसी कुछ फहमी का शिकार ना रहें। जो बेनिफिट वफाक से मिले, वह 25% डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस हो, 15% हो, तमाम एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस का जम होना हो या रनिंग के ऊपर 35% हो, तो तमाम सूबों ने वो बेनिफिट लिया है। और अगर ये कट लगेगा तो डेफिनेटली सूबों के मुलाजमीन भी इससे मुतासिर होंगे। इसके साथ साथ वफाकी मुलाजमीन के भी इश्यूज के तमाम सूबों में अपग्रेडेशन हुई है, वफाक के मुलाजमीन की नहीं हुई। डिफेंस पेड के हमारे साथी थी, उनकी रहती है। UDC LDC के इशू है, जो 2-2 स्केल हमारे दिए गए हैं, खास तौर पे हमारे क्लास 4 के मुलाजमीन को। उसमें स्केल तो अगले दे दिए हैं, उनके अलाउंसेस नहीं है। डेफिनेटली एक बड़ा इशू है। महंगाई से सबसे अगर ज्यादा नुकसान हुआ है तो क्लास 4 के मुलाजमीन को हुआ है। उसके साथ साथ वफाक का इशू तमाम डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहॉक मुलाजमीन की रेगुलराइजेशन है। और मैं पहले भी बार आगे मुतालबा कर चुका हूं कि नई भर्तियों के ऊपर फौरी तौर पे पाबंदी लगाई जाए, एक पोल बनाया जाए जिसमें तमाम ये डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहॉक TLA मुलाजमीन को उस पोल में रखा जाए। और जब तक उस पोल से ये लोग अपनी क्वालिफिकेशन के मुताबिक एडजस्ट नहीं हो जाते, उसके बाद भी भर्ती की जाए। एक ही महकमे में 15-15, 20-20 साल से मुलाजिम काम कर रहा होता है और सिफारशी आता है, पहले दिन ही वो मुस्तकिल हो जाता है। बेचारे 10-10, 12-12 साल से साथी उधर ही मौजूद हैं। 1,26,000 मुलाजमीन मर्दमशुमारी की पेमेंट के हवाले से इंतजार कर रहे थे। बहुत लेट हुआ इसके अंदर। डेफिनेटली आपको पता है कि वजारत खजाना की तरफ से था और यही कहा गया था कि जो नई गवर्नमेंट आएगी वो आके डिसीजन लेगी, और नई गवर्नमेंट आई। मैं पहले भी शुक्रिया अदा कर चुका हूँ, सितारा इम्तियाज मिला मोहम्मद सरवर गोंदल साहब को कि जैसे ही वजारत खजाना से पेमेंट आई, मैंने लास्ट वीडियो में भी AGPR जाके बताया था, बिल सबमिट हो गए और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही वहां से चेक्स प्रोसेस होते हैं तो इस वीक के अंदर अंदर जो है वो तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को पहुंच जाएंगे और वहां से इंशाअल्लाह ताला आपको पेमेंट्स जो है वो हो जाएंगी। तमाम मुलाजमीन तैयारी रखें, ईद के फौरन बाद हमारा सिंध
بلوچستان, KPK, وفاق, گلگت بلتستان, کشمیر اور پنجاب تو خاص طور پہ. اس کی انشاءاللہ تعالی اسلام آباد میں آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کی ہم میٹنگ کال کر رہے ہیں. تمام صوبائی قائدین کی مشاورت کے ساتھ آئندہ کا انشاءاللہ تعالی لائے عمل جو ہے ہم دیں گے. احتجاج یا دھرنا آخری حل ہے جس کی طرف جو ہے ہم جاتے ہیں, ہمارے پاس آخری آپشن ہوتی ہے. مگر بدقسمتی سے پاکستان کے اندر یہ واحد حل ہے. ہمارا آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کی آخری آپشن ہے, مگر پاکستان کے اندر یہ آخری حل ہے مطالبات کی منظوری کی طرف. تو ہم ابھی بھی جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے, مریم نواز شریف صاحبہ سے اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں KPK میں, اور مراد شاہ صاحب سندھ کے اندر, ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو ملازمین کے جینوئن ایشوز ہیں, خاص طور پہ KPK کے اندر پینشن ریفارمز ہیں, اپ گریڈیشن کا ایشو تھا, لاسٹ انہی کی کیبنٹ کر کے گئی تھی. وفاق کے اندر تو آلریڈی آپ کو بتا چکا جو معاملات ہیں, ہمارے مطالبات ہیں. پنجاب کے اندر مریم نواز شریف صاحبہ کے آگے ہم چارٹر آف ڈیمانڈ دے چکے ہیں, اور انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے خدارہ ملازمین کو مجبور نہ کیا جائے احتجاج کی طرف جانے سے, اور جو آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ملازمین کو ان کا حق ان کی دہلیز پہ ملے گا وہ پورا کیا جائے. اور آنے والے بجٹ کے حوالے سے میں بات کروں, ڈیفینیٹلی یہ عید کے فوراً بعد جو ہم میٹنگ کر رہے ہیں, تو اس میں گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین جو رہ گئے ہیں, ایگزیکٹو الاؤنس 17 سے ابو مل گئے, جو دیگر رہ گئے ہیں ان کو فوری طور پہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی ریکمنڈیشن کے مطابق ان کی تنخواہیں برابر کی جائیں. ہاؤس رینٹ, میڈیکل, کنوینس الاؤنس کے اندر اضافہ کیا جائے. حالیہ پیٹرول کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں, اور اس رمضان آج غالباً 20 رمضان ہو چکے ہیں, 20واں روزہ ہو چکا ہے. نہ میں افطاری دے چکا ہوں اور نہ ہی کسی نے مجھے افطاری کروائی ہے, کیونکہ مہنگائی اتنی ہو چکی ہے. تو سرکاری ملازمین کا جینا بہت مشکل ہو چکا ہے. میں موجودہ حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ ملازمین کے ایشوز کو ریزالو کریں. آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس اپنی منتخب حکومتوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. جو بھی پالیسیز لے کے آئیں گے ملک کو ترقی کی جانب گامزن کرنے کے لیے, اور ملازمین دوست پالیسیز ہم شانہ بشانہ اپنی گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں, دن رات ایک کریں گے ملک کو آگے لے جانے کے لیے. مگر اس کے ساتھ ساتھ خون پسینہ بھی ایک کر دیں گے اپنا ملک کو آگے لے جانے کے لیے. مگر اپنے جائز آئینی حقوق کے لیے ہمیں خون بہانا بھی پڑا اپنا تو بہائیں گے, پسینے کا آخری قطرہ تک ہم بہا دیں گے اپنے ملازمین کے حق کے اوپر جو ہے کسی صورت میں سمجھوتا نہیں کریں گے. اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں. عید کے فوراً بعد تمام صوبائی قائدین کی مشاورت کے ساتھ اسلام آباد میں ہم میٹنگ بھی کریں گے, اور پریس کانفرنس کر کے اپنے تحفظات اور آئندہ کے انشاءاللہ تعالی لائے عمل ہم دیں گے. وفاق کے حوالے سے جو منسٹری آف ہاؤسنگ جو ہے, یہ بھی آج ہی مجھے پتا چلا کہ وہ جو رولز ہیں اس کو چینج کر رہے ہیں گھروں کے حوالے سے, باپ کا مکان, بچے والا وہ, اور دیگر کیٹیگریز کو جو ہے اس کو چینج کر رہے ہیں. یہ بھی ہمارے ایجنڈے پہ, یہ تمام چیزیں ایک ایک چیز پہ نظر ہیں. ملازمین اپنی صفوں میں بس اتحاد رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, اس میسج کو ہر ساتھی شیئر کرے تک کہ ہر ملازم تک پہنچ جائے. بہت شکریہ.